बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक अब्दुल सितार एहदी की मश्क को हल करेंगे। हमने सबक को बहुत गौर से पढ़ा है, अब हम बहुत हद तक मश्क को खुद हल करने के काबिल हैं। हम कोशिश करेंगे इस पूरी मश्क को हम खुद हल करें और चलते हैं अपनी मश्क की तरफ। नए अल्फाज। अल्फाज मानी आगाज, इब्तिदा, शुरू। एहसास, नए दौर का आगाज करने वाले। हसास, जिसकी तबीयत किसी बात का ज्यादा असर कबूल करे। खिदमत खल्क, मखलूक खुदा की बहबूद और देखभाल का काम। लावारिस, जिसका कोई वारिस ना हो। मामूली से, आम से। मश्क, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। प्यारे बच्चों, हमने मतन को बगौर पढ़ा है। अब उसके मुताबिक हमें यहाँ पर कुछ सवालात दिए गए हैं और साथ ही साथ चार ऑप्शंस भी दिए गए हैं। हम इनमें से दुरुस्त ऑप्शन पर दायरा लगाएंगे और जो सही जवाब होगा वो हम सेलेक्ट करेंगे। अलिफ, एहदी साहब हिंदुस्तान के सूबे गुजरात में पैदा हुए 1931 में। कराची में वबा फैल गई, इन्फ्लुएंजा। जब पाकिस्तान बना तो एहदी साहब आ गए कराची। गरीब औरतों के लिए फाउंडेशन कायम की गई, बिल्किस फाउंडेशन। खाली जगह पुर करें। अब्दुल सितार एहदी डैश शख्सियत थे। एहसास, अपनी बेमिसाल और डैश खिदमात की वजह से एहदी साहब का नाम पूरी दुनिया में मशहूर है। अनगिनत खिदमात की वजह से। अब्दुल सितार एहदी 2 कमरों के मामूली फ्लैट में रहते थे। एहदी साहब की बीवी ने हर कदम पर आपका पूरा साथ दिया। अब्दुल सितार एहदी की वफात के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने यादगारी सिक्का जारी किया। सवाल नंबर 3, दिए गए सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। अब्दुल सितार एहदी कहाँ पैदा हुए? अब्दुल सितार एहदी 1931 में हिंदुस्तान के सूबे गुजरात में पैदा हुए। वालदा के इंतकाल ने अब्दुल सितार एहदी पर क्या असर डाला? वालदा के इंतकाल के बाद अब्दुल सितार एहदी बहुत ज्यादा हसास हो गए थे। एहदी फाउंडेशन किन किन मुमालिक में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है? अब्दुल सितार एहदी अफगानिस्तान, इराक, चेचिया, बोस्निया और सूडान में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है। अब्दुल सितार एहदी चंदे के पैसों को कैसे खर्च करते? अब्दुल सितार एहदी चंदे के पैसों को अमानत के तौर पर रखते और जरूरत पेश आने पर मुस्तहिक अफराद पर खर्च करते। 4, दिए गए सवालात के तफसीली जवाबात तहरीर करें। अलिफ, एहदी साहिब ने बाकायदा एहदी फाउंडेशन की बुनियाद कब रखी? एहदी फाउंडेशन ने आहिस्ता आहिस्ता काम करना शुरू किया। आपने एक दुकान किराए पर ली जिसमें कपड़े का कारोबार शुरू किया। इसके एक कोने पर आप गरीबों का मुफ्त इलाज करने के लिए सामान और दवाइयात रख ली। इसके बाद जैसे ही हालात बेहतर होते जा रहे थे तो चंद नेक और मुखय्यर अफराद ने इस कार खैर में हिस्सा डालना शुरू किया और एहदी फाउंडेशन की बाकायदा शुरुआत हो गई। अब्दुल सितार एहदी ने कैसी जिंदगी गुजारी? अब्दुल सितार एहदी ने बहुत ही सादा जिंदगी गुजारी। आप सादा खुराक खाते, सादा लिबास पहनते और हमेशा सादगी से रहते। अब्दुल सितार एहदी की चंद खिदमात लिखें। एहदी फाउंडेशन और अब्दुल सितार एहदी गरीब बच्चों को घर दिलवाते, नौकरी पेशा वालिदैन के बच्चों की देखभाल का मरकज कायम कर रखा था जिसमें उन बच्चों की परवरिश होती जिनके वालिदैन नौकरी पेशा थे। दिमाग के मरीजों के अस्पताल बनाए गए, मैयतों को गुस्ल देने और इनको महफूज रखने के लिए मराकज बनाए गए। जुबानी इजहार, अपने उस्ताद मोहतरम से सबक अब्दुल सितार एहदी गौर से सुने,
آپس میں بات چیت کے بعد مضمون کے عنوان اور عناصر کو ذہن میں رکھتے ہوئے بتائیں کہ آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا۔ اپنے استاد محترم سے دیے گئے جملے غور سے سنیں اور آپس میں بات چیت کے بعد ان کے بے ربطی اور عدم تسلسل کو دور کرتے ہوئے جملے درست کر کے ساتھیوں کو سنائیں۔ یہاں پر چند جملے دیے گئے ہیں جو کہ غلط لکھے گئے ہیں۔ ہے استاد اسلم کا بھائی، اس کو ہم تسلسل کے ساتھ لکھیں گے۔ اسلم استاد کا بھائی ہے۔ جاتی ہے چلائی گاڑی، گاڑی چلائی جاتی ہے۔ میں ہوں پڑھتا نظم، میں نظم پڑھتا ہوں۔ درخت گیا کاٹا، درخت کاٹا گیا۔ نانی جان کہانی نے سنائی، نانی جان نے کہانی سنائی۔ لفظوں کا کھیل۔ سوال نمبر 7، دیے گئے الفاظ پر اعراب لگائیں اور جملوں میں ایسے استعمال کریں کہ ان کے معنی واضح ہو جائیں۔ یہاں پر دو الفاظ دیے گئے ہیں، اس پر اعراب لگانے سے ان کے آواز اور مطلب بدل جائے گا۔ اس کے مطابق ہم ان کو جملوں میں استعمال کریں گے۔ سحر سحر، پیر پیر، بس بس، جگ جگ، تل تل، رس رس۔ پڑھیں۔ سبق عبدالستار ایدھی درست تلفظ اور روانگی سے پڑھیں۔ قواعد سمجھیں۔ سوال نمبر 9، دیے گئے جملوں کو پڑھیں اور زمانے کے لحاظ سے تبدیل کریں۔ یہاں پر فعل حال، فعل ماضی، فعل مستقبل دیا گیا ہے۔ یہاں پر ایک جملہ دیا گیا ہے، آپ اس جملے کو پڑھتے ہوئے اسے ہم فعل حال، فعل ماضی اور فعل مستقبل میں تبدیل کریں گے۔ انور کار خریدتا ہے، یہ ہے فعل حال۔ انور نے کار خریدی، فعل ماضی۔ انور کار خریدے گا، فعل مستقبل ہے۔ مالی نے پودے لگائے، فعل ماضی ہے۔ مالی پودے لگاتا ہے، فعل حال ہے، اور مالی پودے لگائے گا فعل مستقبل ہے۔ یاد رکھیں یہاں پر جو جملے دیے گئے ہیں اس میں ہم فعل حال میں ہمیشہ تا، تی اور تے کا استعمال ہوگا آخر میں، اور فعل ماضی گزرے ہوئے زمانے کی طرف اشارہ کرے گا، اور مستقبل میں گا، گی اور گے کا استعمال ہوگا۔ وسیم دوڑتا ہے، تا تی کا استعمال ہے فعل حال۔ وسیم دوڑا، فعل ماضی۔ وسیم دوڑے گا، فعل مستقبل ہے۔ سعدیہ جاتی ہے، فعل حال۔ سعدیہ گئی، فعل ماضی۔ سعدیہ جائے گی، فعل مستقبل ہے۔ کاشف خط لکھتا ہے، فعل حال۔ کاشف نے خط لکھا، فعل ماضی۔ فعل مستقبل ہوگا، کاشف خط لکھے گا۔ تخلیقی لکھائی۔ سوال نمبر 10، دی گئی تصویر کو غور سے دیکھیں۔ اگر آپ کو ایسی صورتحال پیش آ جائے تو آپ کیا کریں گے؟ اپنے مشاہدات اور خیالات کو تفصیل سے لکھیں۔ یہاں پر اس تصویر میں اس شخص نے سڑک کو پار کرنا ہے، لیکن اس کے ہاتھ میں بہت سارا سامان ہے جس کی وجہ سے وہ سڑک کو آسانی سے پار نہیں کر پا رہا۔ لہٰذا آپ اس تصویر کو غور سے دیکھیں اور اس صورتحال میں آپ کیا کریں گے، یا آپ کے سامنے کوئی شخص ایسا ہو جو اس صورتحال میں ہو تو آپ اس کی مدد کیسے کریں گے، اس کے بارے میں آپ تفصیلی لکھیں گے۔ سوال نمبر 11، اپنے دوست کو خط لکھیں اور اسے لوگوں کی مدد کرنے کے مختلف طریقے بتائیں۔ عملی کام۔ ابلاغ کے کسی بھی ذریعے سے خدمت خلق سے متعلق خطبہ، تقریر اور ہدایات وغیرہ پڑھ کر سمجھیں اور پیغام دوسروں تک پہنچائیں۔ اپنے اساتذہ سے ہنگامی صورتحال، حادثہ، سیلاب، زلزلہ وغیرہ میں اپنی اور دوسروں کی مدد کرنے کے طریقے سمجھیں۔ پیارے بچوں، آج ہم نے خدمت خلق یعنی عبدالستار ایدھی جو ہم نے متن پڑھا تھا اس کے مطابق مشق کو خود حل کیا ہے،
اساتذہ اکرام کی مدد سے ہم نے اس مشق کو بہت آسانی سے مکمل کیا ہے۔ آپ لوگ اپنی کاپیوں کے اوپر صاف ستھرے طریقے سے اسکول سے مہیا کردہ ہوم ورک کو حل کریں اور اس سبق کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کریں۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔